आबशार न्यूज़ से नासिर अब्बासी आपको वेलकम करता हूं जी। आपको सबसे पहले ये बात ज़रूर कहूँगा कि आबशार न्यूज़ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको बेहतरीन और अच्छी अच्छी वीडियोस जो है वो मिलती रहे। इस वक्त हम मौजूद है सोना देश हज़ारा के ऑफिस में और सोना देश हज़ारा की जो बाबर अवान साहब है, सरदार अजमल साहब है और नज़ाकत भाई है, ये हमारे साथ मौजूद है। इनके उहदों के हवाले से मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं इनकी जो वॉलंटियर वर्क है उसके हवाले से बात कर रहा हूँ। इन लोगों ने आज तक मैंने कोई ऐसा डिज़ास्टर नहीं देखा, कोई ऐसा लम्हा नहीं देखा कि जब इनको अल्लाह की मखलूक की भलाई की फ़िक्र न पड़ी हो। हमेशा ये अल्लाह की मखलूक की भलाई के लिए काम करते रहे और आज उसी हवाले से कोरोना वायरस से मुतासरीन जो लोग हैं, जो मजदूरी नहीं कर पा रहे, जो लोग अपना काम नहीं कर रहे क्योंकि सारा लॉकडाउन हो गया, उन लोगों के लिए इन्होंने पैकेजेस बनाए हैं और इनके पास डोनर्स भी हैं और वो डोनर जो हैं वो भी अपना नाम एडवर्टाइज नहीं करना चाहते, ये भी उनको एडवर्टाइज नहीं करना चाहते, लेकिन इन्होंने मुस्तहिक लोगों को जो है वो राशन तकसीम करना शुरू किया है। उस हवाले से भी हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये राशन तकसीम कर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद है बाबर अवान साहब। बाबर अवान साहब, ये जो आपने ये जो राशन तकसीम करने वाला सेटअप है, आपका हर साल रमज़ान में तो होता ही है, लेकिन इस साल रमज़ान से भी एक महीना पहले आपको अल्लाह ने मौका दे दिया है, तो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? जी बहुत शुक्रिया। सब तो पहले आबशार न्यूज़ का नासिर भाई वेलकम। उस तो बाद ये कि चूँकि रमज़ान का फिलहाल कुछ पता भी नहीं, जिस तरह के हालात ने असां दा एहो डोनर है, अल्लाह पाक इसकी दुनिया आखरत अच्छी करे। रमज़ान दस्तरखान बिच पिछले साल 15 अफ्तारियाँ 1 लाख रुपया डोनेट किया है इन्हें सुन वॉलंटियर। इस दफ़ा इन्होंने है कि रमज़ान दस्तरखान में पूरा देसा यो वॉलंटियर ने अदनान भाई कि जिन्हें पूरा रमज़ान देने का वादा किया है, लेकिन चूँकि हालात इस किस्म के लॉकडाउन है, इन्हें सुना है कि फौरी तौर पर 44 घराने अल्हम्दुलिल्लाह 44 घराने वहाँ असा राशन और असा जिन लोगों नाल गल की, चूँकि बाजार बंद, हर चीज़ बंद है, असा सुन रात 3 बजे सारा स्टाक करवाया नहीं थे। रात 3 बजे तक और सुबह तो पिछे तुसी असा ना लो, अस ये लोग बुला के जिन्हों की एप्लीकेशन असा को मौजूद है 44 घराने ने ये अल्लाह पाक अदनान भैया देवन उन्होंने वजह तो दे रहे हैं। और इस मौके पर देने का मकसद ही है चूँकि रमज़ान करीब है और हो सकता है रमज़ान प्रोजेक्ट होंदा भी है कि नहीं होंदा, क्योंकि जिस तरह के हालात ने अगर एक कर्फ्यू लग गया तो असा की एप्लीकेशन लोगों के असा को पेई गई, असी लोग मतलब अपने तौर पर एहतियात भी कर रहे हैं। साबन असा कोल है, मतलब कि सैनिटाइज़र असा कोल है, हाथ भी धो रहे हैं, मास्क असा कोल है, असा पूरी केयर करके आए हैं, यानी कि मैं टोपी भी अपनी नाल कहन के आए हैं, एहतियात भी कर रहे हैं और गवर्नमेंट के कवानीन ते लागू भी कर रहे हैं, हर बंदे असी समझा भी रहे हैं। बहरहाल ये कि मुख्तसर है कि अल्लाह पाक असा तौफीक देवे, सोना देश हज़ारा सोसाइटी अल्लाह पाक तौफीक देवे, लोगों की खिदमत कर दे रहा। जज़ाकल्लाह। बहुत अजमल साहब, सरदार अजमल साहब, आज के ये जो आपका ये एक्टिविटी है इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया नासिर भाई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम नाल अज जरा बाबर भाई दसिया असां सुन 44 घरानियां वास्ते एक राशन का एहतमाम किया है। असां दे डोनर भरान अल्लाह पाक उन्होंने देना कबूल मंजूर फरमावे। अल्लाह पाक असां सारे की साजिश हो अपनी बरगाह विच कबूल मंजूर फरमावे। असां दा सोशल मीडिया तक ये चीज़ आना या असां दा ये मकसद ये नहीं कि असीं अपने आप को कुछ सोशल मीडिया का ध्यान कर रहे हैं, नहीं। असां आने का मकसद है कि असां दे वो भी मुखैर हज़रात बाहर निकलन इस मौके ता असां दे जड़े भरा असां दे जड़े गरीब गुरबा लॉकडाउन की वजह तो अगर परेशान हैं, उन्होंने वास्ते उन्होंने चूल्हा नहीं चल रहा था, उन्होंने वास्ते हेल्प करन, खुद देवन, किसी एनजीओ नाल टच होवन या जिस तरह भी है गवर्नमेंट नाल तावन करन। ठीक है, जो गवर्नमेंट एहतियाती तदबीर असां कीतियां ने इदारे नाल तावन करन ताकि असीं इस वबा तो असीं भी बचां और असां दा पूरा पाकिस्तान बचे। बहुत मेहरबानी नज़ाकत भाई, आज 16 देश हज़ारा का ये जो आपका ये जो फंक्शन है, उम्मीद की जा रही है कि इंशाल्लाह ये आगे भी जारी रहेगा आपके डोनर्स के हवाले से। अल्लाह ने चाहा अगर पाकिस्तान के हालात बेहतर हो गए तो इफ्तार पार्टी भी होगी, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासिर भाई, ये बस अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ कर रहे हैं। काफ़ी हमारे भाई जो है उन्होंने हमारे साथ डोनेशन दी है और उस हवाले से हमने ये वर्क किया है। ये रात तकरीबन 3 बजे हमने ये स्टॉक इकट्ठा किया है और इस वक्त तक 44 घरानों को माशाल्लाह 44 को जा चुके। माशाल्लाह, बड़ी ज़बरदस्त बात है जी अजमल भाई। नासिर भाई, मैं
اس کی تھوڑی تفصیلات میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. 1 من آٹا ہے، یعنی 2 توڑے آٹے کے ہیں، اس میں 10 کلو چاول، چینی ہے، سبزی کا ہم نے ایک پیکج بنایا ہے، تقریباً پیاز ہے اس میں، تھوم، اچھا آلو ہے تھوڑا وہ کی ہے، اس میں ہم نے الحمدللہ صابن بھی رکھا ہوا ہے، سرف رکھا ہوا ہے، چائے پتی ہم نے رکھی ہوئی ہے، نمک، مسالے، آئل ہم نے رکھا ہے، اور کیا نام ہے دودھ تک ہم نے یہ چیزیں رکھی ہے. رات کو 3 بجے ہم نے یہ سٹارٹ کیا ہے. ابھی باہر آٹے کی اتنی قلت ہے کہ 1200 سے اوپر توڑا چلا گیا ہے. ہم نے پچھلے کم از کم 4-5 دن سے ایک جگہ پہ کچھ ہولڈ کرایا تھا ان گرانوں کے لیے، چونکہ ابھی آپ کے سامنے آپ بیٹھے ہیں، یہ لوگ بھی بیٹھے ہیں ہمارے پاس، ابھی آپ کے سامنے کتنی اپلیکیشنیں اور مزید آ چکی ہیں. تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ یہ جو پہلے 44 ہیں ان کو کلیئر کر کے مزید ہم جتنی اپلیکیشن آئی ہیں ان کے لیے بھی ہم کہیں سے آٹے کا ارینج کر کے، کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ابھی آٹا اویلیبل نہیں ہے، آٹا نہیں مل رہا ہے کہیں سے بھی. تو گورنمنٹ سے بھی میں سوشل میڈیا کے ذریعے یہ اپیل کرتا ہوں کہ آٹے کا بحران ایبٹ آباد میں ہے. آٹا 1200 سے پلس ہو چکا ہے توڑا. تو خدا را انتظامیہ بھی حرکت میں آئے، اس چیز کا نوٹس لیں، کیونکہ یہ غریب عوام ہے. بالکل یہ یعنی کہ ایک تو وائرس سے آلریڈی جان کو خطرہ ہے، لیکن مجھے تو یہ خطرہ ہے کہ یہ بھوک سے بھی مریں گے آپ. لہٰذا گورنمنٹ ادارے متحرک ہوں، اور یہ جو آٹے کا بحران ہے یا آٹے کو مطلب کہ مصنوعی طریقے سے اس کو چھپا کے اوپر لے کے جا رہے ہیں، اس کا ریٹ اوپر لے کے جا رہے ہیں، اس کے لیے اسپیشلی جو ہمارے فوڈ کے ہیں کلندر لودھی صاحب، ان سے گزارش ہے کہ ذرا وہ چکر لگائیں اس ایریے کا، اور اس کے بارے میں تھوڑی فکر مندی کریں. بہت شکریہ ناظرین. یہ تھے ہمارے ساتھ جی آج 16 دیس ہزارہ کے لوگ. ڈسٹرکٹ انتظامیہ کو اسپیسیفکلی ایبٹ آباد میں بتاؤں گا، لوور ملک پورہ میرا سے کل میں آٹے کا توڑا جو ہے وہ 1150 روپے کا لے کے گیا ہوں، اور بڑی سفارشوں کے بعد ایبٹ آباد کے اندر جو ہے اس وقت آٹا اویلیبل نہیں ہے، اور ایبٹ آباد کے اندر جو باقی اشیاء خورد و نوش ہے وہ بھی اویلیبل نہیں ہے. اور جب تک آپ ڈسٹرکٹ انتظامیہ جو ہے وہ مطلب ایسا نہیں ہے کہ آپ بازاروں میں جائیں. ہرنوں میں جا کے گزشتہ دن جو ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہیں انہوں نے جا کے وہاں پہ ایک جگہ سے آٹا پکڑا ہے، لیکن ایبٹ آباد کے اندر اور بھی بہت سارے ذخیرہ اندوز ہیں، ان کو جا کے پکڑیے، علاقوں کے اندر دیکھیے، محلوں کے اندر دیکھیے، تاکہ ہمارے لوگ جو ہیں، ایک تو وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہے، دوسرا ہمارے لوگ جو ہے وہ فزیکلی ابھی فٹنس میں نہیں ہے، لوگوں کو علاج کی ضرورت ہے، لوگوں کو گلوز کی ضرورت ہے، لوگوں کو ماسک کی ضرورت ہے، لوگوں کو کھانے پینے کی اشیاء کی ضرورت ہے. اور وہ جو دیہڑی دار لوگ ہیں، جو وائٹ کالر لوگ ہیں، میں اسپیسیفکلی ابشار نیوز سے آپ لوگوں کو یہ بات ضرور کہوں گا، ایسے لوگ جو دیہڑی دار لوگ ہیں، جو 1500 روپے کی دیہڑی لگا رہے تھے، ان دیہڑی دار لوگوں کے لیے خدا را ان کے لیے سوچئے گا. ہمارے محلے میں، ہمارے علاقے میں اگر کوئی ایک غریب ہوتا ہے تو سارے کے سارے لوگ اس غریب کی طرف جاتے ہیں، لیکن جو وائٹ کالر ہے وہ بیچارہ اپنے اس وائٹ کالر کو بچاتے بچاتے بھوکا اگر سو گیا تو اللہ رب العالمین کو ہم کیا جواب دیں گے؟ اللہ تعالیٰ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی ہمارے اہل و عیال کو، آپ کو اور آپ کے اہل و عیال کو ان بیماریوں سے، ان وباؤں سے محفوظ رکھیں. اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو ان وباؤں سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس قابل بنائے کہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں. ابشار نیوز سے ناصر عباسی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.